अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातहू। तो मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अगर इस वक्त आपकी ज़िंदगी में कोई परेशानी, तंगी, बीमारी, दिल का दर्द या कोई ऐसी मुश्किल चल रही है जिसे आप किसी से कह भी नहीं पा रहे, तो अल्लाह ताला आपकी हर मुश्किल आसान फरमाए, आपकी दुआओं को कबूल फरमाए और आपके दिल को सुकून अता फरमाए, आमीन। तो आज मैं आपको अपनी ज़िंदगी का एक ऐसा वाक़या सुनाने जा रही हूँ जिसने मुझे ये एहसास दिलाया कि जब इंसान हर दरवाजे से मायूस हो जाता है तब अल्लाह अपने रहमत के दरवाजे खोल देता है। तो एक बात हमेशा याद रखिए, जब अल्लाह इम्तहान लेता है तो सब्र भी वही देता है, और जब रहमत देता है तो हिसाब से नहीं, अपनी शान के मुताबिक देता है। जब मेरी शादी नहीं हुई थी उस वक्त हमारा घर बहुत खुशहाल था। अल्हम्दुलिल्लाह पैसों की कोई कमी नहीं थी और ना किसी चीज़ की तंगी। मेरे पापा का काम बहुत अच्छा चलता था, घर में बरकत थी, सुकून था और हर दिन शुक्र के साथ गुजरता था। हमारी बस्ती में बच्चों के लिए उर्दू पढ़ने का कोई मदरसा नहीं था। मेरे पापा को बच्चों की तालीम की बहुत फ़िक्र रहती थी। उन्होंने अपने कुछ दोस्तों के साथ मशवरा किया कि क्यों ना बच्चों को दीनी तालीम के लिए एक मदरसा बनवाया जाए। सब लोगों ने मिलकर चंदा जमा किया, किसी ने ज़्यादा दिया, किसी ने कम, लेकिन हर किसी ने अपनी हैसियत के मुताबिक हिस्सा डाला। अल्लाह के फजल से हमारी बस्ती में 2 मंजिला मदरसा बन गया। मेरे पापा उस मदरसे के सदर थे। ऊपर वाली मंजिल में रोशनी नीचे तक आए, इसलिए लोहे का जाल लगाया गया। मज़दूर अपना काम पूरा करके चले गए, लेकिन कौन जानता था कि अगली ही दिन हमारी ज़िंदगी बदल जाएगी। अगली सुबह मेरे पापा हमेशा की तरह मदरसे गए। उनका एक ही मकसद था कि कहीं बच्चों की जान को कोई ख़तरा ना हो। उन्होंने सोचा एक बार ऊपर जाकर जाल को अच्छी तरह देख लेता हूँ, अगर कहीं कोई कमी रह गई हो तो बच्चों के यहाँ आने से पहले ठीक करवा दूँगा। मेरे पापा ने पहले एक पैर उस जाल पर रखा, सब ठीक था। फिर दूसरा पैर भी रखा और अचानक जाल बीच से खुल गया। एक पल पहले जो इंसान अपने पैरों पर खड़ा था, अगले ही पल दूसरी मंजिल से सीधे नीचे ज़मीन पर गिर चुका था। वो मंजर आज भी मेरी आंखों के सामने ताज़ा है। किसी ने दौड़कर हमारे घर खबर दी कि जल्दी चलो, तुम्हारे पापा गिर गए हैं। ये सुनते ही जैसे हमारे पैरों तले ज़मीन खिसक गई। मम्मी की आंखों में आंसू थे, मेरे हाथ काँप रहे थे। हम सब भागते हुए मदरसे पहुँचे। जब मैंने अपने पापा को ज़मीन पर दर्द से तड़पते देखा, उस वक्त ऐसा लगा जैसे मेरी पूरी दुनिया रुक गई हो। उन्हें फ़ौरन अस्पताल ले जाया गया। डॉक्टरों ने एक्सरे और बाकी की जांच की। कुछ देर बाद डॉक्टर बाहर आए। उनके चेहरे के हाव भाव देखकर ही हमें समझ आ गया था कि बात बहुत सीरियस है। डॉक्टर ने कहा, इनकी एड़ी की हड्डी पूरी तरह चूर चूर हो चुकी है। हमें नहीं लगता कि ये पहले की तरह चल पाएंगे। ये अल्फाज सुनते ही ऐसा लगा जैसे किसी ने हमारे दिल पर पहाड़ रख दिया हो। कहते हैं ना, मुसीबत कभी दरवाज़ा खटखटाकर नहीं आती, वो अचानक आकर पूरी ज़िंदगी बदल देती है। हमारे साथ भी बिल्कुल यही हुआ। जिस घर में कल तक बरकत थी, आज उसी घर में सन्नाटा था। जिस इंसान के सहारे पूरा घर चलता था, आज वही बिस्तर से उठ भी नहीं पा रहे थे। पापा ही हमारे घर के इकलौते कमाने वाले थे। उनका काम पूरी तरह बंद हो गया। धीरे धीरे जो जमा पैसे थे वो इलाज में ख़त्म होने लगे। कई दिन ऐसे गुजरे कि सुबह खाना खा लेते थे, लेकिन शाम के खाने की कोई उम्मीद नहीं होती। मम्मी ने कभी हमारे सामने अपने आंसू नहीं बहाए, लेकिन मैंने उन्हें कई रातें रो रो कर नमाज़ पढ़ते हुए, अल्लाह से दुआ करते हुए देखा। वो सजदे में सिर्फ़ एक ही बात कहती थी कि या अल्लाह, मेरी शौहर को शिफा अता फरमा, हमारे घर पर अपना करम फरमा। तो एक डॉक्टर से दूसरे डॉक्टर, एक अस्पताल से दूसरे अस्पताल, हम जहाँ सुनते कोई अच्छा डॉक्टर है वहाँ पहुँच जाते, लेकिन हर जगह से लगभग एक ही जवाब मिलता कि अब इनके पहले की तरह चलने की उम्मीद बहुत कम है। हर बार ये सुनकर दिल टूट जाता। ऐसा लगने लगा था जैसे हमारी ज़िंदगी अंधेरे में डूब गई हो।
لیکن ہمیں کیا پتہ تھا، اللہ نے ہماری مدد کا راستہ وہیں سے لکھ دیا تھا جہاں سے ہم نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ لیکن میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں، یاد رکھو، جب انسان ہر دروازے سے مایوس ہو جاتا ہے تب اللہ اپنے آسمان کی دروازے کھول دیتا ہے۔ ایک دن میں اپنے مدرسے گئی پڑھنے کے لیے، شاید اللہ نے وہیں سے ہماری تقدیر بدلنے کا ذریعہ لکھ دیا تھا۔ میرے چہرے کی اداسی دیکھ کر مدرسے والی آپا نے پوچھا کہ بیٹا کیا بات ہے، آج تم اتنی پریشان کیوں ہو؟ میں نے انہیں اداسی بھرے ہوئے شبدوں میں گھر کا سارا حال بتا دیا۔ میں نے کہا کہ آپا، میرے پاپا دوسری منزل سے گر گئے ہیں مدرسے پہ سے، ڈاکٹروں نے جواب دے دیا ہے، گھر میں کمانے والے کوئی نہیں ہے، سمجھ نہیں آ رہا کہ کیا کرے۔ انہوں نے میری پوری بات بڑے سکون سے سنی، پھر مسکرا کر انہوں نے مجھ سے ایک ایسی بات کہی جس نے میری سوچ ہی بدل دی۔ انہوں نے کہا کہ بیٹا، جب دنیا کے سارے سہارے ختم ہو جائیں تب ایک سہارا کبھی ختم نہیں ہوتا، اور وہ ہے اللہ۔ پھر انہوں نے مجھ سے کہا، کیا تم استغفار پڑھتی ہو؟ میں نے کہا نہیں پڑھتی ہوں۔ تو انہوں نے کہا کہ آج سے ایک کام کرنا، جتنا ہو سکے پورے یقین کے ساتھ استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ پڑھنا، صرف زبان سے نہیں دل سے پڑھنا، اور اللہ سے امید کبھی مت چھوڑنا۔ انہوں نے مجھے حضرت نوح علیہ السلام کی وہ آیت بھی سنائی جس میں اللہ فرماتا ہے کہ اگر تم اپنے رب سے استغفار کرو گے تو وہ تم پر آسمان سے بارش برسائے گا، مال اور اولاد میں بڑھوتری دے گا، اور تمہارے لیے روزی اور رحمت کے دروازے کھول دے گا۔ اس دن میں گھر لوٹی، لیکن اس بار میرے دل میں مایوسی بالکل نہیں تھی، ایک نئی امید تھی۔ میں نے اسی دن سے استغفار پڑھنا شروع کر دیا، صبح شام، چلتے پھرتے، کام کرتے ہوئے، سونے سے پہلے، جب بھی موقع ملتا میری زبان پر صرف ایک ہی ذکر ہوتا، استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ۔ کہتے ہیں دعا قبول ہونے میں دیر ہو سکتی ہے، لیکن اللہ کی رحمت آنے میں کبھی دیر نہیں ہوتی۔ جب بندہ سچے دل سے اس کی طرف لوٹ آئے تو ادھر ممی بھی نماز اور دعا کا کوئی موقع نہیں چھوڑتی، وہ بھی نماز پڑھتی، سجدے میں روتی اور صرف ایک ہی دعا کرتی کہ یا اللہ میرے شوہر کو شفا دے دے، ہمارے بچوں کو کسی کا محتاج مت کرنا۔ دن گزر رہے تھے، ہم سب صبر کر رہے تھے، لیکن ہمیں بالکل اندازہ نہیں تھا کہ اللہ ہماری دعا کیسے قبول کرنے والا ہے۔ ایک دن اچانک دلی سے میری ممی کی بوا کا فون آیا۔ میری ممی کی بوا دلی میں رہتی تھی۔ انہوں نے ممی کی آواز سنی تو سمجھ گئی کہ کچھ بڑا ہوا ہے۔ انہوں نے پوچھا، کیا بات ہے، تو اتنی پریشان کیوں لگ رہی ہے؟ ممی نے روتے ہوئے سب کچھ بتا دیا، کیسے پاپا دوسری منزل سے گر گئے، کیسے ڈاکٹروں نے امید چھوڑ دی، کیسے گھر کی سارے جو پیسے تھے وہ علاج میں ختم ہوتے جا رہے ہیں، اور کیسے ہر دن ہماری زندگی پہلے سے زیادہ مشکل ہوتی جا رہی ہے۔ کچھ دیر خاموشی رہی، پھر ممی کی بوا نے ایک بات کہی جس نے ہمارے دل میں پھر سے امید جگا دی۔ انہوں نے کہا، تو ایسا کر، ان کو لے کر دلی آ جا، یہاں بہت بڑے بڑے ڈاکٹر ہیں، ایک بار یہاں دکھا کر تو دیکھ۔ شفا دینے والا ڈاکٹر نہیں، اللہ ہے، ڈاکٹر تو صرف ذریعہ ہوتا ہے۔ ممی نے بنا دیر کیے فیصلہ کر لیا، جو تھوڑے بہت پیسے بچے تھے انہیں اکٹھا کیا اور پاپا کو لے کر دلی چلی گئی۔ میں آج بھی سوچتی ہوں، اگر اس دن وہ فون نہ آیا ہوتا تو شاید ہماری زندگی کچھ اور ہی ہوتی۔ دلی پہنچنے کے بعد پاپا کو ایک اچھے آرتھوپیڈک ڈاکٹر کو دکھایا گیا۔ انہوں نے ساری رپورٹ دیکھی، پرانے ایکس رے دیکھے، پھر نئے ٹیسٹ کروائے۔ ہم سب باہر بیٹھ گئے اور دعا کر رہے تھے۔ دل کی دھڑکنیں اتنی تیز تھی کہ ہر منٹ ایک سال جیسا لگ رہا تھا۔ کچھ دیر بعد ڈاکٹر باہر آئے۔ اس بار ان کے چہرے پر ویسی مایوسی نہیں تھی جیسے پہلے ڈاکٹروں کے چہرے پر تھی۔ انہوں نے کہا، علاج لمبا ہوگا لیکن ہم پوری کوشش کریں گے۔ بس یہی ایک بات ہمارے لیے امید کی نئی کرن بن گئی۔ ادھر میں لگاتار استغفار کر رہی تھی، کبھی 100 بار، کبھی 500 بار، کبھی گنتی بھول جاتی تھی، لیکن ایک بات نہیں بھولتی تھی، اللہ سے امید۔ کہتے ہیں جس بندے کا رشتہ اللہ سے مضبوط ہو جائے اس کی ٹوٹی ہوئی دنیا بھی پھر سے بس جاتی ہے۔ دن گزرتے گئے،
इलाज चलता रहा और फिर सिर्फ 15 दिन बाद वो हुआ जिसकी किसी ने उम्मीद नहीं की थी। जिस इंसान के बारे में डॉक्टरों ने कहा था कि शायद अब कभी चल नहीं पाएंगे, उसी इंसान ने धीरे धीरे सहारे से ही सही अपने पैरों पर खड़ा होना शुरू कर दिया। अब मम्मी ने फ़ोन पर कहा कि तुम्हारे पापा आज अपने पैरों पर खड़े हो गए हैं, तो यकीन मानो बहुत खुशी मिली। और लेकिन इतनी खुशी मिली कि मैं आप लोगों को हकीकत में बिल्कुल नहीं बता सकती हूँ। मैं बार बार सिर्फ एक ही बात कह रही थी कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। उस दिन मुझे समझ आया कि इस्तग़फ़ार सिर्फ गुनाहों की माफ़ी का ज़रिया नहीं है, बल्कि मायूसी से उम्मीद, तंगी से राहत और टूटे दिल को सुकून देने का वो ज़रिया है। आज मेरे पापा अल्हम्दुलिल्लाह पहले से बहुत बेहतर हैं, चलते हैं, अपने पैरों पर हैं, काम भी करते हैं, सही हैं, बिल्कुल कोई प्रॉब्लम नहीं है। लाइफ में देखिए मुसीबतें आती रहती हैं, कभी नहीं पता हमारे साथ कब कल क्या हो जाएगा, लेकिन हमें हमेशा 5 टाइम की नमाज और हमारे रब को बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है। आप नमाज पढ़ो, इस्तग़फ़ार करो। मैं यकीन से कहती हूँ जब आप इस्तग़फ़ार करोगे आपकी सारी दुआ धीरे धीरे कबूल होगी।